अस्सलाम वालेकुम मेरे भाइयों, क्या हाल चाल है। उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक ठाक हूँ। मेरे भाइयों, आज मैं आपके लिए मोहम्मद रज़ा साकिब मुस्तफ़ा साहब का बयान लेकर आया हूँ। बयान मेरे भाइयों बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है। बयान पर जाने से पहले मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा लें कि हर आने वाला नया बयान आप तक पहुँच सके। आइए चलते हैं बयान की तरफ। आइए किताब रहमत सूरा अल-कहफ उठाएं। अल्लाह ताला ने एक वाक़या बयान किया है हज़रत मूसा और हज़रत खज़र अलैहिस्सलाम का कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अज़्म मुसम्मम करके जब चले तो अल्लाह फरमाता है कि हमने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को जिस बंदे की निशानी बताई थी वो बंदा उनको वहां मिल गया। सफ़ेद चादर ओढ़े हज़रत खज़र अलैहिस्सलाम वहां लेटे हुए थे। तो ये जाके उनके पास खड़े हो गए कि हज़रत मैं आपकी खिदमत में इसलिए आया हूँ कि अल्लाह ने आपको जो खुसूसी इल्म अता किए हैं मैं उनको सीखने की गरज से आपकी चौखट पे आया हूँ। कहा तुम मेरे साथ सब्र नहीं कर पाओगे, मामले मुश्किल हैं, सफ़र दुश्वार है, मंजिल कठिन है और मेरे मामलात ऐसे हैं कि तुम एतराज़ करोगे उसके बगैर तुम रह नहीं सकते। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा अगर अल्लाह ने चाहा तो आप देखेंगे मैं सब्र करूंगा और आपके किसी हुक्म की किसी काम की मैं नाफरमानी नहीं करूंगा, किसी काम का इनकार नहीं करूंगा। कहा कि अच्छा शर्त यह है कि जो मैं करूं उस पर तुम एतराज नहीं करोगे, सवाल नहीं करोगे, यहां तक कि मैं खुद ही ना बताऊं। तो कहा कि ये शर्त ठहरी, मैं कोई बात नहीं करूंगा। फन तलक़ा, दोनों चल पड़े। दरिया के पार जाना था। जो कश्ती का मालिक था, कश्ती बान था, वो हजरत खज़र अलैहिस्सलाम को जानता था तो उसने किराया भी नहीं लिया। लेकिन जब कश्ती पर सवार हुए तो असा मार के हजरत खज़र अलैहिस्सलाम ने कश्ती का एक फट्टा तोड़ दिया। तो बेसाख्ता हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा आपने फट्टा तोड़ दिया, ये सारे डूब जाए। कहा मैंने कहा था ना तुम मेरे कामों पे सब्र नहीं कर पाओगे। तो हजरत मूसा को याद आया, कहा मैं भूल गया था, इस पर मुआखज़ा न कीजिए। फिर दोनों चल पड़े। बच्चे खेल रहे थे, एक खूबसूरत लड़का वो भी बच्चों में खेल रहा था। हजरत खज़र आगे बढ़े और उसकी गर्दन मरोड़ दी, उसको कत्ल कर दिया। साहिब शरीयत थे हजरत मूसा अलैहिस्सलाम, ना रह सके, फिर बोल पड़े एक जान को बगैर किसी जान के बदले में कत्ल कर दिया, इसने गवाया क्या था हमारा। आपने बहुत ही जो है वो गलत काम किया, ये काम अच्छा नहीं किया आपने। कहा मैंने कहा नहीं था कि तुम मेरे साथ सब्र नहीं कर पाओगे। कहा एक मौका और दे दीजिए, अब अगर मैंने कोई इतराज उठाया तो फिर दोबारा मुझे आप अपनी सोहबत में ना रखिए, उज़र तमाम हो जाएगा। फिर दोनों चल पड़े। यहाँ तक कि एक बस्ती में दोनों आए तो आपने बस्ती वालों से कहा कि हम मेहमान हैं, आप हमारी मेहमान नवाजी कीजिए, खाना खिलाइए। तो उन्होंने इनकार कर दिया, कहा कि हम तो आपको बुलाया नहीं है, आप खुद आए हैं, आप अपने खाने का खुद इंतजाम कीजिए। गुजर रहे थे गली से तो एक दीवार गिरना चाह रही थी तो जल्दी से उस दीवार को मरम्मत कर दिया। कहा हज़रत हम अगर चाहते तो इस पे अजर ले सकते थे, इन्होंने मैं खाना तक नहीं दिया और हम इनकी दीवारें सीधी कर रहे हैं। कहा अब तुम्हारी मेरी जुदाई हो गई, तुमने ये भी इतराज कर दिया। तो इन्हें याद आया कि ओहो ये भी इतराज हो गया। अब मैं तुम्हें बताता हूं कि ये 3 काम मैंने क्यों किए। अल्लाह अकबर। अब सुनिए, कुरान हमें बताता है कि ज़ाहिरी इल्म भी होता है लेकिन कोई बातनी इल्म भी होता है। कहा वो पहली बात कश्ती वाली सुनो। ये 2 मिस्कीन बच्चों की कश्ती थी, उनके घर का चूल्हा इसकी कमाई से जलता था। दरिया किनारे किनारे एक जालिम बादशाह रहा था जो लोगों की कश्तियां छीन रहा था। हमने थोड़ा सा ऐब लगा दिया, वो टूटी कश्ती छोड़ के चला गया। अब वो थोड़े से पैसे लगा के कश्ती मरम्मत करा लेंगे, घर का चूल्हा जलता रहेगा। बताओ अच्छा किया या बुरा किया। कहा रही बात उस बच्चे की जिसको हमने कत्ल किया, उसके माँ बाप मोमिन थे, नेक थे, साले थे। बच्चे ने बड़ा होकर बहुत बुरा होना था, हमने इसको कत्ल कर दिया। अल्लाह इसके बदले इनको बेहतर औलाद देगा। उलमाए तफसीर ने लिखा है उस बच्चे के बदले में अल्लाह ने उन वालिदैन को एक बेटी अता की जिसकी नस्ल से 70 नबी पैदा हुए। दीवार की कहानी भी सुन लीजिए। ये शहर के 2 यतीम बच्चों की दीवार थी और इसके नीचे उनका खजाना था और उनका बाप बड़ा नेक था। खजाना दीवार के नीचे है, दीवार गिरना चाह रही है, किसी मामूली धक्के से गिर जाती। 2 ही सूरतें थी, या वो बच्चे खुद अपना खजाना उठा लेते या लोग उठा के ले जाते।
لوگ اٹھا کے لے جاتے پھر بھی ہاتھ میں کچھ نہ آیا، اور اگر وہ خود اٹھا لیتے تو بچے ہیں، بچپنے کی وجہ سے وہ اس کو اڑا دیتے، تو ہم نے اس کے اوپر دیوار کھڑی کر دی۔ جب تک وہ اس قابل نہیں ہو جاتے کہ یہ خزانہ نکال کے اس کو صحیح مصرف پہ لگا سکیں، اتنی دیر تک دیوار گرے گی نہیں۔ اللہ اکبر، وہ کسی وجہ سے دیوار قائم رہے گی، اور جب وہ اس عمر کو پہنچ جائیں گے جس عمر میں وہ اس خزانے کو سنبھال سکیں گے، تو پھر دیوار خود بخود گر جائے گی اور یہ خزانہ نکال کر کے اپنے کام پہ لے آئیں گے۔ میں جب پہلی مرتبہ اس کو جو ہے وہ غور کے ساتھ تلاوت کیا تو مجھے یہ لگا کہ اس کا انطباق پاکستان کے حالات پہ بھی ہو سکتا ہے، اس لیے کہ یہ بھی یتیموں کا سرمایہ ہے۔ کتنے یتیم روتے بلکتے رہ گئے اور ان کے سر سے جو ہے وہ سائے اٹھ گئے اس وطن کے لیے، لیکن میرے مالک نے اس ملک کے خزانوں پر گہرے پہاڑ اور بڑی بڑی دیواریں کھڑی کر دی ہیں۔ جب تک یہ قوم بلوغت تک نہیں پہنچے گی اتنی دیر تک وہ خزانے ظاہر نہیں ہوں گے، اور جب یہ قوم اپنی بلوغت تک پہنچے گی، شعوری بلوغت، فکری بلوغت، علمی بلوغت، اور رب سے جو وعدہ کیا تھا پاکستان کا مطلب کیا، لا الہ الا اللہ، جب اس بلوغت تک یہ پہنچ جائے گی، اس وعدے کی تکمیل ہوگی، پھر رب دیوار ہٹا دے گا اور پاکستان کو اللہ اتنے خزانے دے گا اور پاکستان ایسا مالا مال ہوگا دنیا دیکھنے آئے گی انشاءاللہ۔ اس لیے رب نے دیواریں بنا کے رکھی۔ تمہارا باپ معین الدین چشتی بڑا نیک تھا، تمہارا باپ داتا گنج بخش علی حجویری بڑا نیک تھا، تمہارا باپ حضرت مجدد الف ثانی بڑا نیک تھا، ان کی وجہ سے میں دیواریں کھڑی کر رہا ہوں اور مضبوط حصار لگا رہا ہوں تمہارے خزانوں پر، اور وہ وقت آئے گا جب تم بلوغت کی عمر کو پہنچو گے، دیواریں ہٹ جائے گی اور تمہارا وطن زمانے پہ مہکتے پھول کی طرح اور چمکتے ستاروں کی طرح اور روشن آفتاب کی طرح چمکتا اور مہکتا دکھائی دے گا، اور زمانہ پاکستان دیکھنے آئے گا، پاکستان دنیا کی قیادت کرے گا انشاءاللہ۔ تو کہا یہ تعویل ہے ان باتوں کی جو باتیں میرے رب نے مجھے بتائی، اور یہ میں نے اپنی مرضی سے نہیں کہی، اور جو میں نے کیا اپنی مرضی سے نہیں کیا۔ تو یہ باطنی باتیں ہیں، شاید یہ باطنی باتوں کے جوش میں یہ بات بھی میں کر گیا۔ وہ کیا کسی نے کہا تھا کہ بھری محفل میں ایک راز کی بات کہہ دی، بڑا بے ادب ہوں سزا چاہتا ہوں۔ دیکھ لیں میرے بھائیوں، حضرت خضر علیہ السلام کو اللہ پاک نے کتنا علم دیا تھا کہ وہ غیب کا علم بھی رکھتے تھے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کتنے بڑے نبی تھے، پر حضرت خضر علیہ السلام کو بھی اللہ پاک نے کتنا بلند درجہ دیا تھا۔ میرے بھائیوں، ہر چیز میں اللہ پاک کی کوئی نہ کوئی مصلحت ہوتی ہے۔ ٹھیک ہے میرے بھائیوں، پھر ملیں گے کسی اور نئے بیان کے ساتھ۔ مجھے اجازت دیں، اللہ حافظ۔